अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर साजिदा शाहनवाज और आज आपके साथ एक ऐसा टॉपिक लेकर आई हूँ ख़वातीन के लिए कि जो मैं अक्सर ओपीडी में देखती हूँ कि ख़वातीन को ये प्रॉब्लम्स होती हैं और वो बार बार ऐसे डॉक्टर्स के पास, होता क्या है कि आप पहले एक डॉक्टर के पास जाते हो फिर दूसरे डॉक्टर के पास और इसी में ही आपके मसाइल मज़ीद बिगड़ते जाते हैं। वो डॉक्टर्स आपको नहीं बिगाड़ते, हर डॉक्टर जब ज़ीरो से स्टार्ट करता है तो आपके मसाइल बिगड़ जाते हैं। सपोज़ मेरा आज जो मुझे किस चीज़ ने कन्विंस किया कि आपके साथ मैं ये बात करूं, वो थी कि लोगों को ट्यूबल ब्लॉकेज आखिर इतना कॉमन क्यों हो रहा है। हम तो इतने ज़्यादा मुहज़्ज़ब कौम में जा रहे हैं, अब तो दाइयों का भी छेड़खानी कम हो जानी चाहिए। तो फिर क्या वजह है, फिर हमारे लोगों में क्यों पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ेज़ आ रही हैं, क्यों ख़वातीन के अंदर अभी भी ट्यूबल पेटेंसी जब करने लगें तो पता चलता है कि उनका ट्यूबल ब्लॉकेज है। ये इसकी वजह क्या है? इसकी वजह आज मैं आपको बताने लगी हूँ। इसकी वजह में कुछ हाथ आपका है, कुछ हाथ उन डॉक्टर साहिबान का है जो आपको देख रहे थे। आप अचानक से कहेंगे कि हैं, डॉक्टर कैसे मेरे लिए ट्यूबल ब्लॉकेज का बायस बन सकता है? तो गौर से सुनते रहिए। होता क्या है, असूलन जब तक आप 1 साल मियाँ बीवी इकट्ठे नहीं रहे और आप लोगों में कोई ज़ाहिरी उज़र नहीं है और आप इकट्ठे रहते थे और आप लोगों का बच्चा नहीं हुआ, तब हम आपकी इन्वेस्टिगेशंस को शुरू करें। अब 1 साल से पहले इन्वेस्टिगेशन किनकी शुरू कर देनी चाहिए? उन कपल्स की जो जिनमें खातून की एज 35 से ज़्यादा है, यानी 30 प्लस भी है तो मेरे ख्याल में उन्हें 1 साल से पहले ही अपनी इन्वेस्टिगेशन को स्टार्ट करा देना चाहिए, क्योंकि लेट मैरिजेस बहुत इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। दूसरा फैक्टर है कि किसी मेल को अगर पहले से पता है कि मेरा ये इशू है, ठीक है, चाहे वो सेक्सुअली वीक है, चाहे उसको पता चला है उनकी फैमिली हिस्ट्री में भी उसके दूसरे भाइयों में भी ज़ीरो स्पर्म या कोई ऐसा इशू था, तो असूलन तो शादी ही तब होनी चाहिए जब आपका सीमन एनालिसिस हो जाए। लेकिन अगर नहीं हुआ तो जल्दी इन्वेस्टिगेशन करा लें। मेल की इन्वेस्टिगेशन तो शादी के 3 माह के बाद ही हो जानी चाहिए। खातून अगर यंग है, उसके मेंसेस रेगुलर हैं, कोई ज़ाहिरी तौर पर प्रॉब्लम नहीं है, तो 6 महीने 1 साल कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप इतनी इन्वेसिव किस्म की इन्वेस्टिगेशन में ना जाएं। अगली बात आती है, ये जो डॉक्टर साहिबान हमारे बैठे होते हैं, वो अभी शादी को कुछ भी अरसा नहीं हुआ, मैंने कहीं पे ऐसे बहुत सारे सेटअप्स देखे हैं जहाँ पे क्या होता है कि वहाँ रेडियोलॉजी यूनिट है, एक्सरेज हो जाते हैं और वो समझते हैं कि एक्सरे कराना, ट्यूबल एक्सरे करवाना जो है फ़र्ज हो गया अब। और पेशेंट्स को जब आप गलत जगह पे, जहाँ पे लोगों को एसेप्टिक मैयर नहीं लेने आते, आप ऐसी जगहों पे, सस्ती जगहों पे उनके एक्सरेज करवाते हैं, तो एक्सरेज अक्सर पैरामेडिकल स्टाफ करते हैं। तो क्या होता है कि आप तो गए थे इन्वेस्टिगेशन करवाने कि आपकी ट्यूब ओपन है या बंद है, पता चला ट्यूब ओपन है। मेरे पास कई पेशेंट आते हैं, वो कहते हैं डॉक्टर साहबा मैंने ट्यूब्स चेक कराई थी, वो ओपन थी और मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरे मियाँ का ये मसला है, वो भी ठीक है। अब डॉक्टर्स कहते हैं अल्लाह की मर्जी। अच्छा, अब मैंने उनसे थोड़ी सी हिस्ट्री लेती हूँ, पता चलता है कि ट्यूब जब वो चेक करवाने गए तो ट्यूब के अंदर किसी ने उनका वजाइना के अंदर स्वैब छोड़ दिया, उस खातून ने, ओके, यानी कि जो एक्सरे करने लगी थी पैरामेडिकल स्टाफ, या सेप्टिक हो गई वो पेशेंट। तो उनमें क्या हुआ, वो पेशेंट तो बेचारे एक इन्वेस्टिगेशन कराने गए थे, लेकिन वो पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज का शिकार हो गए। पीआईडी भी अगर शुरू के दिनों में ही आप इसको ट्रीट कर लें तो ये ट्रीट हो जाती है, लेकिन अगर आप इसको ट्रीट ना कर सकें और साल हर साल गुजर जाएं तो इसमें आपके एडिसिव बैंड्स बन जाते हैं और ट्यूब
ڈیمیج ہو جاتی ہیں، ٹیوب بلاک ہو جاتی ہیں پرماننٹ. تو یہاں پہ رول کیا آ گیا؟ آئٹروجینک، جس میں پیرامیڈیکل سٹاف کی سب سے بڑی انوالومنٹ ہے. اگلی بات آ گئی کہ کچھ خواتین گھروں میں بھی بہت جلدی، میل کا اگر پتہ بھی ہے، میں نے خود کئی میل کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ میں ڈاکٹر صاحب میں نے ٹیسٹ کروا لیا تھا، مجھے پتہ چل گیا تھا میرا پرابلم ہے، میں نے بیوی کو بھی نہیں بتایا، ماں کو بھی نہیں بتایا. اب وہ کیا کرتی تھی، ان کی ماں اور بیوی وہ جگہ جگہ کبھی کسی نیم حکیم خطرہ جان کے پاس جاتی تھی، اور کبھی کوئی سویب رکھ کے میڈیسن لگا کے اندر رکھتا تھا، کبھی کچھ کرتے تھے. بہت ساری ہماری ابھی بھی پیریفریز میں ڈاکٹرز بیٹھی ہیں، ان کے پاس سب سے بڑا پیسے کمانے کا یہ طریقہ لگتا ہے کہ شاید یا ڈرپ لگا لیں یا ہم ڈی این سی کر دیں. تو ڈی این سی بھی ایک ایسا پروسیجر ہے کہ آپ کی اس سے بھی انفیکشن اندر چلی جاتی ہے. اس کے بعد آپ کا آتا ہے کہ آپ میں جب ایک آدھ بچہ ہو گیا، ڈیلیوری ہو گئی، ڈیلیوری کے بعد آپ کے اندر ایسا پروسیجر ہوا جس نے آپ کو سدا کے لیے بانجھ بنا دیا. ایک تو یہ انہوں نے کیا کہ مینولی پلیسنٹا ریموو کیا، کچھ پیس رہ گئے، یا آپ کی اندر آول پھٹ گئی تھی، آپ کے پیسز اندر رہے، آپ کو سیکنڈری پرپرل سیپسس ہو گیا. شروع کے دنوں میں آپ ٹھیک تھے لیکن بعد میں خراب ہو گیا، سیپسس ہو گئی. اس سے بھی خواتین کو پرابلم ہوتی ہے. یہ بھی ٹیوبل انفیکشن کا بہت بڑا باعث بنتے ہیں. اور بانجھ پن میں ایک اور بھی بڑا فیکٹر ہوتا ہے، جب عورت بہت زیادہ بلیڈ کر جائے، جن دنوں اس کا بچہ پیدا ہو رہا تھا ان دنوں اگر بلیڈ کر جائے گا تو تب بھی یاد رکھیے، تب بھی آپ کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہو سکتا ہے. وہ خاتون اگر بلیڈ کر گئی تو ان کو شیان سنڈروم ہو سکتی ہے. اس کے بعد ان کے برین کے اندر جتنے سیٹ اپ جو ہارمونز بنتے ہیں وہ ہارمون بھی اس کے ٹھیک نہیں بنیں گے اور وہ عورت پرماننٹ بانجھ ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ آپ کی بہت ساری ایسی میڈیکیشن ہے جو میں آپ کو بتاؤں، اس سے بھی آپ بانجھ ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ابھی چونکہ میں ٹیوبل پیٹنسی اور ٹیوبل بلاکیج کے ایلیمنٹ کی طرف جا رہی ہوں. سب سے بڑا ایک اور ایلیمنٹ ہوتا ہے، وہ ہے کہ اگر آپ کے ہسبینڈ کو انفیکشن ہے، ہسبینڈ کا پرابلم تھا، ان کو انفلیمیشن تھی، تو وہ انفلیمیشن، وہ انفیکشن، وہ پس سیلز آپ کی یوٹرائن کیوٹی کے اندر بھی ایڈہینز لا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بلا وجہ کی چھیڑ چھاڑ میں نے بتایا کہ اگر ڈاکٹر کر دے تب بھی آپ کی ایڈیشنز بن جاتی ہیں. میل میں اگر سپرم کی مارفالوجی خراب ہے، سپرم کی موٹیلٹی خراب ہے، تو کیا ہو سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے وہ سپرم یوٹرائن کیوٹی کے اندر جا کے ڈیڈ ہو جائیں. ٹھیک ہے، تب بھی پرابلم آتی ہے. تو تب بھی آپ کا وہی میں نے آپ کو سمجھایا تھا کہ وہ یوٹرائن کیوٹی آپ کے سپرم کا قبرستان نہیں تھی، لیکن آپ کے سپرم نے آگے جا کے ایبڈومینل کیوٹی میں مرنا تھا. وہ یوٹرائن کیوٹی جو کہ مائکروسکوپک جگہ ہے اس کے اندر ہی مرنا شروع ہو گئے، تب بھی آپ کے لیے پرابلم ہو سکتی ہے. تو یہ وہ سارے ایلیمنٹس ہیں جن کی طرف آپ نے توجہ کرنی ہے کہ آپ کو انفیکشن نہ ہو. اس کے علاوہ اگر ٹی بی ہو گئی ہے، آپ کو ٹیوبرکلوسس ہے، تب بھی آپ کو irreversible ٹیوبل ڈیمیج ہو سکتا ہے. آپ کی کوئی اور انفیکشن سیکنڈری طور پر آپ کی ٹیوب کو ڈیمیج کر گئی ہے، انفیکشن آپ کی پیلوس میں کر گئی ہے، تو تب بھی آپ کو جو ہے وہ پی آئی ڈی لیڈنگ ٹو irreversible ٹیوبل بلاکیج، جو کہ آپ کا بعد میں آئی وی ایف کی ریزن بنتا ہے. اور پھر آئی وی ایف کے بعد آپ کا ایمبریو رکھیں یا قسمت یا نصیب. ٹھیک ہے، اب ہر ایمبریو تو اندر امپلانٹ نہیں ہوتا نا، تو اس لیے بیٹر ہے کہ آپ پہلے فیصلہ کر لیں کہ آپ نے کون سی زندگی چننی ہے، اسٹیرائل لائف سٹائل میں رہنا ہے، ٹھیک ہے، یا کوئی ٹیمپونز گندے مندے استعمال کر لینے ہیں. پیڈز کو آپ کا کلیئر ہونا چاہیے، آپ کی ہائیجین بہت اچھی ہونی چاہیے، اور باقی جو میں نے آپ کو کام بتائے ہیں ان سے بچیں. خوش رہیے. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو اپنے گھروں میں آباد رکھے اور آپ کو صاحب اولاد کرے. فی امان اللہ.